नमस्कार दर्शक, आप आज देख रहे हैं पटना की हलचल में जमायते इस्लामी हिंद के द्वारा एक पत्र मित्र संवाद बुलाई गई। सुनते हैं उनसे। आदाब दोस्तों और साथियों, अभी मुहिम के रियासती कन्वेनर जनाब इंजीनियर हामिद अख्तर साहब ने बहुत ही इख्तिसार के साथ मुहिम के उद्देश्य पर मकासद पर रोशनी डाली है। आप जानते हैं कि समाज में सबसे ज़्यादा आदमी को जिसकी ज़रूरत पड़ती है वो उनका पड़ोसी होता है, और ये भी आप जानते हैं कि जिनसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है शिकायतें भी उन्हीं से ज़्यादा होती हैं, और तनाज़ात, लड़ाई झगड़े उन्हीं से ज़्यादा होते हैं जो ज़्यादा करीब होते हैं। ये अलमिया है या अफसोस की बात है कि समाज में ये क्रूदियाँ, ये तनाज़ात, ये लड़ाई झगड़े बहुत हद तक आगे बढ़ गए हैं। और अब जो हमारा समाज है, जो मौजूदा समाज है, वो तो पड़ोसियों को जानते तक भी नहीं। एक ही अपार्टमेंट में रहते हैं, एक ही बिल्डिंग में रहते हैं, लेकिन वो एक दूसरे को नहीं जानते। अभी आपको बताया गया कि ये एक मुहिम है जो हम पड़ोसियों को जानेंगे भी, उनके हुकूक को भी समझेंगे, अधिकार को भी जानेंगे और उसको बरतने की भी कोशिश करेंगे। जब हम पड़ोसी बोलते हैं तो उसमें हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब के सब लोग शामिल होते हैं। इस्लाम में पड़ोसी का जो कंसेप्ट दिया गया है वो कुरान ने 3 अल्फाज से उसको डिफाइन किया है। पहला तो ये कहा है कि जो आपके रिश्तेदार पड़ोसी हैं, जो आपके पहले से ख़ानदान के और जो करीबी लोग जो आपके साथ रह रहे थे वो पड़ोसी हैं। एक वो पड़ोसी हैं जो अजनबी पड़ोसी हैं। अब चूँकि हम लोगों का ख़ानदानी निज़ाम उस तरह का नहीं रहा, तो बिलउमूम जो पड़ोसी होते हैं वो रिश्तेदार नहीं होते हैं, अजनबी होते हैं, आप जानते हैं। और तीसरे पड़ोसी वो हैं जो आपके पहलू के साथी होते हैं, रास्ता चलते हुए, एक जगह बैठते हुए, कंपनी में, ऑफिस में जो लोग साथ आपके साथ होते हैं। तीनों के बारे में इस्लाम ये कहता है, कुरान ये कहता है, सबके साथ अच्छा व्यवहार, हुस्न सलूक किया जाए। तो ये जो हुस्न सलूक का ये चलन समाज से जो ख़त्म हो गया, उसके नतीजे में आप देख रहे हैं कि समाज में बहुत सारी खराबियां पैदा हो गई। और मिसाली समाज की, आदर्श समाज की अभी बात कही गई है। आदर्श समाज और मिसाली समाज उस वक्त तक कायम नहीं हो सकता, बन नहीं सकता, जब तक के पड़ोसी के एक दूसरे के अधिकार को लोग न निभाएं, न समझें। ये जो आप ट्रैफिक रूल भी देखते हैं ना, हम लोग जाम में फंसे हुए, अभी हमारे बाल दोस्त कह रहे थे कि पटना जंक्शन पर या इस होटल में आना बहुत ही मुश्किल काम है। उसकी वजह यह है कि हम लोग जो पहलू के साथी होते हैं, जो ट्रैफिक रूल होता है वो उसमें शामिल है पड़ोसी के उसमें, कोई किसी का ख्याल नहीं करता। इसी तरह से दिगर मुसलमानों के यहाँ भी, और ये जो मुस्लिम और गैर मुस्लिम की तफरीक कर दी गई है, और कुछ लोग तो इसको महमेज देते हैं, हवा देते हैं। तो इस्लाम तो ये कहता है कोई पड़ोसी, हत्ता के रावी कहते हैं कि जिब्रील अमीन ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतनी तलकीन की, लगा कि वो वारिस बना देंगे, यानी विरासत में हिस्सा दिलवा देंगे उनको। लेकिन उसका लिहाज और ख्याल न करने की वजह से आज समाज में बहुत सारी खराबियां आ गई हैं। ये दरार पड़ रहा है, इंतशार हो रहा है। लिहाजा अगर आप पुरअमन समाज चाहते हैं, आप तामीरी समाज चाहते हैं, तो पड़ोसी के जो अधिकार हैं, हक हैं, इसको समझना होगा। और बिला तफरीक हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सबको पड़ोसी मान करके उनके सम्मान करना पड़ेगा, उनका एहतराम करना पड़ेगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि खुदा की कसम, खुदा की कसम, खुदा की कसम 3 मरतबा, वो आदमी मोमिन नहीं है जो अपने पड़ोसी, जो जिनके पड़ोसी उनकी अजियत से महफूज न रहे। तो ये जो पड़ोसी हैं, ये बहुत ही बुनियादी इकाई है समाज की। इस इकाई को ठीक करना दोनों तरह से, उनको भी मिसाली बनाना, आइडियल बनाना, और खुद भी उनके साथ मिसाली और आइडियल बनना, ये समाज की वक्त की बड़ी ज़रूरत है। हम जो हिंदुस्तानी समाज में जितने तरह के प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं, उन प्रॉब्लम का अगर कोई बुनियादी हल है तो ये है कि हम लोग एक दूसरे के, यानी पड़ोसी एक दूसरे पड़ोसी का हक और अधिकार को न सिर्फ समझें, जानें, बल्कि उसको प्रैक्टिकल लाइफ में उसको बरतने की कोशिश करें।
تو انشاءاللہ ہمارا سماج جو ہے وہ مثالی اور آدرش سماج ہوگا۔ اسی کے لیے جماعت اسلامی ہند نے گویا ایک 10 روزہ ابھیان ملک گیر پیمانے پر پورے ملک میں اس کو چلانے کا فیصلہ کیا ہے، اور بہار کے بھی یہ 38 ضلع میں یہ ابھیان آج سے شروع ہو گئی ہے، چلائی جا رہی ہے۔ خطبہ جمعہ سے اس کا آغاز ہو گیا ہے، اور یہ بلا تفریق ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی، مذہبی، سماجی، صحافی، اسکالرز جتنے لوگ ہیں سب کی ضرورت ہے یہ، تو ہم تو دعوت دیتے ہیں کہ سب لوگ اس میں شریک رہیں۔ ہم نے اس کا بہت ہی کم سے کم ٹارگٹ رکھا ہے کہ بہار میں 10 لاکھ شہریوں تک ہم پہنچیں گے اس میسج کو لے کر کے، پیغام کو لے کر کے، اور ان 10 لاکھ لوگوں کو ہم کہیں گے کہ وہ اور بھی لوگوں تک پہنچائیں۔ اس میں ہم نے چھوٹی چھوٹی میٹنگیں، چھوٹے چھوٹے پروگرامز، ٹی پارٹی، گیٹ ٹوگیدر، پڑوسیوں کے یہاں جانا، نوجوانوں کو پڑوسیوں کے بارے میں بتانا، بچوں کو آدرش پڑوسی بننے کے لیے کہنا، خواتین کو الغرض ہم نے ایک دن خواتین کے لیے مختص کر دیا ہے، ایک دن نوجوانوں کے لیے مختص کر دیا ہے۔ اسی طرح سے ہم نے گویا یہ 10 دن کا یہ ابھیان ہم اس طرح سے چلانا چاہتے ہیں کہ پورے سماج میں گویا پڑوسیوں کے بارے میں ایک جاگرکتا، ایک بیداری پیدا ہو جائے، اور اس میں آپ صحافی برادری کا، آپ جو پترکارتا کرنے والے جو ہمارے دوست ہیں، بھائی ہیں، ان کا اس میں بڑا رول ہوگا۔ اس لیے کہ سماج میں آپ جانتے ہیں کچھ لوگ ہیں جو سیاست کرنے کے لیے وہ بھید بھاؤ پیدا کرتے ہیں، لیکن سماج کے جو اچھے لوگ ہوتے ہیں وہ آدرش پھیلاتے ہیں۔ تو یہاں جو بھی صحافی آئے ہیں، جو بھی دوست ہمارے آئے ہیں میڈیا ہاؤس سے، ان تمام میڈیا ہاؤس کے دوستوں کو ہم چاہیں گے کہ اس ابھیان کو وہ خود بھی سمجھیں اور اسے جن جن تک، بلکہ بہار کے 14 کروڑ آبادی تک اس میسج کو، اس پیغام کو وہ لے جائیں۔ وہ ہمارا ہدف ہے۔ انہی باتوں کے ساتھ اپنی بات ہم ختم کرتے ہیں۔ اگر آپ کو کوئی سوال ہو، کوئی بات ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔ جماعت اسلامی ہند کے دوارا پورے دیش میں سدبھاونا کو لے کر لگاتار اس سمے سے کچھ آہٹیں ہو رہی ہیں، کہیں دنگا ہے، فساد ہے، اس کو لے کر اسلام کے اوپر کئی ایک انگلیاں اٹھی ہیں کہیں، تو اس معاملے کو لے کر ان لوگوں کا ایک ایجوکیشنل پروگرام تھا، ایک آدرش شکشا کے لیے کہ اسلام کیا کہتا ہے، اور اس کے لیے پورے دیش میں یہ ابھیان چلایا جائے گا۔ بہار میں 10 لاکھ دروازے پر وہ جائیں گے، اور کسی بھی قوم کے، کسی بھی سمپردائے سے ہوں، کوئی بھی لوگ ہوں، اونچ ہوں نیچ ہوں، بھید بھاؤ کیے بنا سب کے ساتھ، سب کے دکھ سکھ میں ساتھ رہنے کے لیے اسلام کی جو شکشا ہے اسے بتائیں گے، اور لوگ آپسی سوہاد کے ساتھ رہیں گے۔ ایک پرشن پوچھنے پر کہ کیا عید، بقرعید اور ہولی، دشہرا ساتھ منائے جائیں گے، کہا کہ یہی تو آپس میں بھائی چارہ ہے، اسے منانا چاہیے۔ جبکہ ایسا لگ رہا ہے کہ نفرت کی لاٹھی توڑو، آپس میں ناتا جوڑو، یہ اب اس اور بڑھے ہیں۔ لگاتار سامپردائک سدبھاؤ بگڑے نہ، اس دشا میں ایک پریاس ہے۔ دیکھنا ہے اس پریاس میں ایک نئی دشا بھارت میں ایک نئے سماج کی سنرچنا ہو پاتی ہے یا نہیں۔ آنند نمن، پٹنہ۔